बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हजरत बसम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज की शख्सियत इसमें मुबारक अली हैदर कर्रार एलिया, लक़ब मुर्तज़ा अमीरुल मोमिनीन, कुनियत अबुल हसन अबुल आइमा अबू तराब, वालिद माजिद हज़रत इमरान अबू तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम, वालिदा माजिदा फातिमा बिनते असद सलामुल्लाह अलैहा, विलादत 13 रजब आमिल फील बरोज जुमा बमकाम खाना काबा मौलूद काबा। अज़वाज मुताहिरात हज़रत सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा और हज़रत उम्मुल बनीन। औलाद हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम, हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, हज़रत मोहसिन, हज़रत ज़ैनब, हज़रत उम्मे कुलसूम, हज़रत अब्बास और हज़रत मोहम्मद हनफिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम। शहादत 21 रमज़ान 40 हिजरी, उम्र मुबारक 63 बरस, कब्र मुताहिर नजफ़ अशरफ। जी हाँ, ये तारुफ है मेरे मौला और अमीर कायनात जनाब अली इब्न अबी तालिब का, शेर खुदा का। रजब का महीना है, ये उनकी विलादत का महीना है, लिहाजा आप सबको 13 रजब मौलूद काबा बहुत बहुत मुबारक हो। रावियान का कहना है, जिक्र अली आलमी अरवाह में भी है, आलमी दुनिया में भी है, आलमी कब्र में भी है, आलमी हश्र में भी है, वसीला नजात हैं, पुल सरात बरज़ख की सख्ती में उक्ता कुशा है, कसीम नारे वल जन्ना मोहरे जन्नत के वारस, ज़ौजा सरदारे निस्वे जन्ना, पेसर सरदारे जवानानी जन्ना, बरादरे नबी सरदारे पैगंबरा, आलमे अर्श से तहतु सरा तक जानने वाले, मनाजात आजिज़ी गिरिया करके इबादत गुजार नमाजी, मजदूर भी, हुक्मरान भी, आदल भी, मुजाहिद भी और दरे बाब इल्म बाब हिकमत, हज़रत मौला अली करमुल्लाह वजहो। दारैन के नवाब, बरादरे वही वज़ीर, सफ़ीर मोहम्मद अरबी, कफ़ील यतीमा, वकील मज़लूमा, मौलूद काबा, शहादत मेहराबी ज़रबत, मज़हरुल अजायब, अजब मोजिज़ नमा हस्ती। अक्ल इंसानी को इन हस्तियों के फ़ज़ाइल हैरान कर देते हैं और अगर मुसाइब हों तो दिलगीर परेशान कर देते हैं। आप वजहुल्लाह हैं, लिसानुल्लाह हैं, इज़्नुल्लाह हैं, सैफुल्लाह हैं, यदुल्लाह हैं। इतने शर्फ हासिल गिनना और शुमार करना मुश्किल। मौलूद काबा मौला अली अलैहिस्सलाम शेर खुदा, उनकी किताब इल्मी अदबी तारीखी अहमियत की हामिल है। इल्मी समंदर नहजुल बलागा, इल्मी नखलस्तान, सदियों का तजुर्बा और इल्म मिलेगा, गुजरे ज़मानों का, तख्लीक़ कायनात का, कायनात के राजों का, ज़िंदगी के हर शोबे से मुतल्लिक़ गुफ्तगू, सियासत, सकाफत, इल्म, अदब, तिब, तारीख, नफ्सियात, जंग, ऐसे ऐसे खुतबे, मकतूब, खतूत, वाज़ो नसीहत, सदियों पहले की बातें भी मिलेंगी नहजुल बलागा में और मौजूदा सदी के वाक़यात और हालात भी। इंसान सोचने पर मजबूर हो जाता है कि आज की सदी के इंसान के मामलात पर मौला इरशाद फरमा गए, कैसे किरदार होंगे, क्या रिवाज होंगे, हलाल और हराम की तमीज़ क्या होगी, खिलाफत, हुकूमत, सियासत, दुनिया के अतराव चढ़ो 14 सदियां पहले के और आने वाले ज़मानों के हालात। इबादत का मयार क्या होना चाहिए, कैसा मुसलमान और अमाल कैसे हों, मालदार कैसा होगा और मजलूम मजबूर के हालात क्या हों। खुतबात और इल्मी बसीरत, क्योंकि आप बाबे इल्म हैं, शुजाअत, फसाहत, बलागत हर एक पर दस्तरस और मुकम्मल कंट्रोल रखते हैं। आप मुफक्किर, दानिश्वर, मुअल्लिम, मुजाहिद, खलीफा, मजदूर भी हैं। आप बेहतरीन आदल हैं और बेहतरीन सिपह सालार जंग, जो बहादुर और फातिहीन का फख्र हैं। बद्र, ओहद, हुनैन, खैबर, हर मैदान जंग का हीरो हैदर कर्रार और गैर फरार के कारहाय नुमाया से तारीख के औराक मुज़य्यन है। अमीर कायनात की जिंदगी के 4 अदवार हैं, मक्की जिंदगी, मदनी जिंदगी,
ہجرت، وصال رسول تک کی زندگی اور پھر وصال رسول عربی کے بعد خلافتوں کے ادوار، پھر جناب مولا علی کے شہادت تک کے 4 ادوار، نہایت جدوجہد، جہاد سے بھرے، تبلیغ اسلام کے ساتھ ساتھ ہر غزوے میں تلوار چلائی، دین اسلام کی بلندی کے لیے اپنی زندگی میں بہت کچھ صبر و رضا الہی کے لیے خاموشی سے برداشت کیا۔ آپ نے سدا جناب رسول کی نصیحت پر عمل درآمد کیا، حفاظت دین کی، گھر بار، اولاد، خاندان، سب کچھ نثار کیا۔ جب جب گواہی کی ضرورت پڑی، ہم سفر رہے رسول عربی کے، مباہلہ ہو تو علی ساتھ گواہ بنے، غدیر ہو تو نبی اللہ گواہی دیں، خیبر فتح نہ ہو تو مولا علی آگے آگے، قول رسول عربی ہے، اے علی تمہاری مثال کعبے کی سی ہے، ہر ایک تمہارے سامنے جھکنے پر مجبور ہوگا، چاہے مومن ہو یا منافق، لیکن تم کبھی کسی کے سامنے نہیں جھکو گے۔ بے شک مولا علی سوائے خدا کے کسی کے سامنے کبھی نہیں جھکے، گریہ ازاری، ساری رات عبادات، اشک باری، خدا بزرگ و برتر سے گفتگو کرنا، دفاع انسانیت کے لیے ہر دم تیار رہنا، یتیم، مسکین، غریب، پردیسی، قیدی سب کی بڑھ کر مدد کرنا، فقیروں سائلوں کو نوازنا، یہ ترہ امتیاز اسی عظیم، بہادر، نڈر، دلیر شیر خدا کو حاصل رہا۔ تاریخ گواہ ہے، مولا علی کے حسد آج بھی جلتے ہیں اور علی کے عشق کے نعرے آج بھی لگتے ہیں۔ مولا کائنات نے ہمیشہ اسلام کی سر بلندی کے لیے ہر مشکل کو برداشت کیا۔ امیر کائنات مولا علی نے اسلام کی سر بلندی کے لیے ہمیشہ بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ جو سویا تھا بستر نبوت پر جامع امامت کو خطرے میں ڈال کے، جو سویا تھا بستر نبوت پر جامع امامت کو خطرے میں ڈال کے، علی اسلام کو ہر دور میں لائے ہیں بھنور سے نکال کے، اس کے بعد باقی احسان ہے سارے اسلام پہ زہرا کے لال کے، ہاجرہ بندے یہی ہے سچے نوری خدائے ذوالجلال کے، جو سویا تھا بستر نبوت پر جانے امامت کو خطرے میں ڈال کے، علی اسلام کو ہر دور میں لائے ہیں بھنور سے نکال کے۔ جناب علی نے اپنی ہر عبادت کو بتایا، اپنی کتاب نہج البلاغہ میں عبادت کے معیار کو بتایا۔ جناب علی نے صدیوں پہلے جو باتیں کی تھی وہ آج سچ ہو۔ امیر کائنات نے نہج البلاغہ میں بہت سے خطبے دیے ہیں، ان میں سے ایک خطبہ کہ عبادت کا معیار کیا ہوگا جو اس وقت سچ ہو رہا ہے۔ لوگوں پر ایک ایسا دور آئے گا جب ان میں صرف قرآن کے نقوش اور اسلام کا صرف نام باقی رہ جائے گا۔ اس وقت مسجد تعمیر و زینت کے لحاظ سے آباد اور ہدایت کے اعتبار سے ویران ہوں گی۔ ان میں ٹھہرنے والے اور انہیں آباد کرنے والے تمام اہل زمین میں سب سے بدتر ہوں گے۔ وہ فتنوں کا سرچشمہ اور گناہوں کا مرکز ہوں گے۔ جو ان فتنوں سے منہ موڑے گا انہیں انہی فتنوں کی طرف پلٹائیں گے، اور جو قدم پیچھے ہٹائے گا انہیں دھکیل کر انہی کی طرف لائیں گے۔ ارشاد الہی ہے کہ مجھے اپنی ذات کی قسم، میں ان لوگوں پر ایسا فتنہ نازل کروں گا جس میں حلیم بردبار کو حیران سرگردان چھوڑ دوں گا، چنانچہ وہ ایسا ہی کرے گا۔ ہم اللہ سے غفلت کی ٹھوکروں سے عفو کے خواست گار ہیں۔ یہ نہج البلاغہ سے خطبہ ہے۔ جناب مولا علی نے قدم قدم پر مسلمانوں کی رہنمائی کی، اپنے مکتوب میں، خطبوں میں، اور علمی لحاظ سے آپ کی شخصیت بہت بلند۔ چند قول مزید نہج البلاغہ سے علمی موتی آپ کی نظر کرتے ہیں۔ مولا کائنات فرماتے ہیں فخر و سربلندی کو چھوڑو، تکبر و غرور کو مٹاؤ اور قبر کو یاد رکھو۔ دل آنکھوں کا صحیفہ ہے، تقویٰ تمام خصلتوں کا سرتاج ہے۔ کسی بندے کے لیے مناسب نہیں کہ وہ 2 چیزوں پر بھروسہ کرے، ایک صحت، دوسرا دولت، کیونکہ ابھی تم کسی کو تندرست دیکھ رہے تھے کہ وہ یکدم بیمار پڑ گیا دیکھتے ہی دیکھتے، اور ابھی تم اسے دولت مند دیکھ رہے تھے کہ وہ فقیر و نادار ہو جاتا ہے۔ 2 ایسے خواہش مند جو کبھی سیر نہیں ہوتے، ایک طالب علم اور دوسرا طلبکار دنیا۔ حلم اور تحمل ایک پورا قبیلہ ہے۔ بات کرو تاکہ پہچانے جاؤ، کیونکہ آدمی اپنی زبان کے نیچے پوشیدہ ہے۔
नहजुल बलागा के खुतबे, खतूत, मकतूब लाजमी पढ़िए और अपनी अक्ल व दानिश में इजाफा कीजिए, इससे बहुत इल्मी खजीने मिलते हैं। इख्तिताम पर हम मौला कायनात के लिए ये नज़म तो फरमान नबी की रोशनी में कि बादज नबी मुसल्ले का वारस अली है, बादज नबी मोहरे जन्ना का वारस अली है, बादज नबी मिंबर का वारस अली है, वलायत का वारस अली है, हदायत का वारस अली है, शहादत का वारस अली है, शरीयत का वारस अली है, इबादत का वारस अली है, असूल शराफत का वारस अली है, बादस नबी खिलाफत का वारस अली है। ईद गदीर का ये ऐलान था, ज़माने के सामने नबी का ये फरमान था। बादस नबी हकीकी हकीकत तरीकत का वारस अली है, दामन अली का थाम लेना। बादस मेरे इनसे रोशनी नूरे तौहीद शऊर का जाम लेना। बादस मेरे कुरान और अली से इल्म और दानिश का जाम लेना। मेरे अहले बैत का कहा सुनना और उन्हीं के हुक्म पर चलना। बादस मेरे सुन्नत का वारस अली है, मार्फत का वारस अली है। मेरा भी मौला है, तेरा भी मौला है। मकामी गदीर पे दुश्मने इस्लाम का दिल टूला है। दुश्मने दी ऐसी चाल चल गए, अब तलक पड़ा हुआ रौला है। भूल गए गदीर मुबाहिला जो नबी ने बोला है, कौले मोहम्मद के मुताबिक हक का दीन और दुनिया का वारस अली है। मेरी बात मुसल्ले का वारस अली है, मोहरी जन्ना का वारस अली है। आप लोगों से इल्तिमास है कि इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल का आइकॉन प्रेस कर लीजिए। 13 रजब की आप सबको मालूद काबा की आमद बहुत बहुत